अस्सलाम वालेकुम सामीन मोहतरम। सन 1948 से पहले लबनान और मिस्र के दरमियान जितना भी इलाका था वो सारे का सारा फ़लस्तीन ही कहलाता था, और इस इलाका को सरज़मीन अंबिया भी कहा जाता है क्योंकि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम, हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम, हज़रत याहया अलैहिस्सलाम, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और बहुत से दीगर पैगम्बरान खुदा या तो यहाँ पर पैदा हुए या बाहर से आकर यहाँ पर आबाद हुए थे। अगर इनसे भी पिछली तारीख में झांकें तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम आज से 4000 साल पहले यानी तकरीबन 2000 साल कबल मसीह में दरियाए फ़राक के किनारे वाक़े शहर एर से हिजरत करके यहाँ आबाद हुए थे। उन्होंने अपने बेटे हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम को यहीं पर आबाद किया, जबकि अपने दूसरे बेटे इस्माईल को मक्का में आबाद किया। हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम थे, जिन्हें बनी इसराइल भी कहा जाता है, और इसी निस्बत से उनकी औलाद बनी इसराइल कहलाई। नाजरीन, अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को अपनी महबूब कौम बनाए रखा, लेकिन जब इस महबूब कौम ने अल्लाह ताला की नाफरमानी की तो इसे मगजूब करार दिया और इसे क़यामत तक के लिए रांदा व दरगारा करार दिया गया। कुरान मजीद में इस कौम की सारी कहानी नहायत तफसील से बयान की गई है, और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारका में भी इस कौम के बारे में आगाह किया गया है कि ये कौम सारी उम्र धक्के खाती रहेगी, और तारीख के अदवार ने इस बात को सच साबित किया है। दोस्तों, फ़लस्तीन के इलाके में इब्रानी कौम के लोगों के आसार विलादत मसीह से करीबन 1100 साल कबल मिलते हैं। तब हज़रत सैमुएल अलैहिस्सलाम, जो कि अल्लाह ताला के नबी थे, यहाँ पर हुक्मरानी किया करते थे और वो बनी इसराइल ही थे। जब वो उम्र रसीदा हुए तो उन्होंने अल्लाह ताला के हुक्म से हज़रत तालूत अलैहिस्सलाम को बादशाह मुकर्रर किया, और आपके इंतकाल के बाद हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम बनी इसराइल के बादशाह बने। उन्होंने पहले हेब्रोन और फिर बैतुल मक़दस में अपना दारुल हुकूमत कायम किया और यहाँ पर 33 बरस हुक्मरान रहे। बाद अज़ां उनके बेटे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हुकूमत संभाली, जो 39 साल तक कायम रही। समईन, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद इसराइल की मुत्तहिदा रियासत दो हिस्सों सामरिया और यहूदिया में तकसीम हो गई। ये दोनों रियासतें एक लंबे अरसा तक आपस में लड़ती रहीं, और इस इंतशार और लड़ाई का फ़ायदा बाबल के बादशाह बख्त नसर ने उठाया, और उसने 598 कबल मसीह में हमला करके यरूशलेम समेत तमाम इलाकों को फतह कर लिया और शहर की ईंट से ईंट बजा दी, और बादशाह समेत हज़ारों शहरियों को गिरफ्तार करके बाबल में कैद कर दिया। 539 कबल मसीह में जब ईरान के बादशाह खुसरो ने बाबल को फतह किया तो उसने उन कैदियों को रिहा किया और लूटा हुआ माल वापस करके यरूशलेम भेज दिया, और इसके बाद 332 कबल मसीह में यरूशलेम पर सिकंदर आज़म ने कब्जा कर लिया। ख़वातीन हज़रात, विलादत मसीह से 168 साल कबल यहाँ पर एक यहूदी बादशाहत का क़याम अमल में आया, लेकिन वो अगली ही सदी में सल्तनत रोमा के हाथों फतह हो गई। फिर इसके बाद आने वाले बरसों में यहूदियों ने बगावतें तो की लेकिन कुचली गईं, और इसी ज़माने में इस इलाके का नाम फ़लस्तीन पड़ गया। और इसके बाद सन 636 में मुसलमान फातेहीन ने फ़लस्तीन को पुरअमन तौर पर फतह कर लिया, और अगले 463 बरस तक यहाँ पर मुसलमान अक्सरियत जबकि यहूदी अकलियत के तौर पर रहते रहे। सामीन, 11वीं सदी के बाद ये इलाका गैर अरब सल्जूक, ममलूक और उस्मानी सल्तनतों का हिस्सा रहा। सन 1189 में बैतुल मक़दस को फतह किया और यहाँ मुसलमानों की हुकूमत कायम हो गई, और अगली 4 सदियों तक उस्मानी हुक्मरान रहे, और फिर खिलाफत उस्मानिया के आखिरी बरसों में बरतानिया ने इस खित्ते पर कब्जा जमा लिया। ख़वातीनो हज़रात, इसके बाद 17वीं सदी के अवाखिर में यहूदियों ने बरतानवी छतरी तले यहाँ मुंतकिल होना शुरू कर दिया। जब जर्मनी में नाजियों के हाथों यहूदियों को मसाइब का सामना करना पड़ा तो यहाँ यहूदियों की आबादकारी में तेज़ी आ गई, और अरबों ने सूरत हाल को भांपते हुए यहूदियों की आबादकारी के खिलाफ एहतजाज शुरू कर दिया, जो पुरतशद्दुद मुजाहिरों में बदल गया। और इसके बदले बरतानिया ने दुनिया भर के यहूदियों को यहाँ जमा होकर इसराइल के नाम से रियासत कायम करने की दावत दी, और यूं फ़लस्तीनी अपने ही घर से निकाल दिए गए और उन्हें बहुत ही छोटे से इलाके तक महदूद कर दिया गया। नाजरीन, 1947 में अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली ने एक करारदाद के ज़रिए फ़लस्तीन को तकसीम करके एक अरब और एक इसराइली रियासत कायम करने का ऐलान कर दिया, और बरतानिया ने इस इलाके से 1948 में अपनी अफवाज वापस बुला लीं, और 14 मई 1948 को इसराइल की बाकायदा हुकूमत कायम कर दी गई। सामीन, अरबों ने इस तकसीम को कबूल करने से साफ इनकार कर दिया, और मिस्र, उर्दन, शाम, लबनान, इराक और सऊदी अरब ने मिलकर नई इसराइली रियासत पर हमला कर दिया। ताहम उनके हमले के नताइज उल्ट साबित हुए, और इसराइली फ़ौज ने अरबों के मज़ीद इलाके छीन कर अपनी हदूद में शामिल कर लिए।
اس کے بعد 1949 میں اسرائیل اور عربوں کے درمیان صلح کے معاہدے ہوئے، جس کے نتیجے میں اردن نے غرب اردن جبکہ مصر نے غزہ کی پٹی پر قبضہ کر لیا، اور اس طرح اب فلسطینی ان دونوں ملکوں کے باج گزار بن گئے۔ ناظرین، 29 اکتوبر 1958 کو اسرائیل نے برطانیہ اور فرانس کی مدد سے مصر سے صحرائے سینا چھین لیا۔ پھر 1967 کی جنگ میں اسرائیل نے ایک طرف مصر سے غزہ کی پٹی بھی چھین لی، جبکہ دوسری طرف مشرقی یروشلم کے علاقے، شام کی گولان پہاڑیاں اور غرب اردن کے علاقوں پر بھی قبضہ کر لیا، اور اس طرح ہر نئی لڑائی کے نتیجے میں اسرائیل زیادہ سے زیادہ علاقوں پر قبضہ کرتا چلا گیا۔ سامعین، 1967 میں اسرائیل نے بیت المقدس، جہاں مسلمانوں کا قبلہ اول مسجد اقصی ہے، اس پر بھی قبضہ کر لیا اور اس کا نام یروشلم رکھ دیا۔ اس کے بعد 6 اکتوبر 1973 کو یہودیوں کے مقدس دن یوم کپور کے موقع پر مصر اور شام نے اسرائیل پر ایک بار پھر حملہ کیا، لیکن انہیں اس بار بھی شکست کا سامنا کرنا پڑا، اور بالآخر بار بار کی شکست نے مصر کی انور السادات حکومت کو اسرائیل کے سامنے سرنگوں ہو کر اسے تسلیم کرنے پر مجبور کر دیا، اور آنے والے برسوں میں اسرائیل اب تک کے مقبوضہ علاقوں پر اپنا راج مضبوط اور مستحکم کرنے میں لگا رہا، اور ساتھ ہی ساتھ اپنے باقی دشمنوں پر حملے بھی کرتا رہا۔ ناظرین، 1981 میں اسرائیلی جیٹ جہازوں نے بغداد کے قریب عراق کا ایک ایٹمی ری ایکٹر تباہ کر دیا، جبکہ دوسری طرف تنظیم آزادی فلسطین کو تباہ و برباد کرنے کے لیے لبنان میں اس کے مراکز پر حملے کیے۔ یاد رہے کہ اس تنظیم کے پاس مغربی بیروت کا علاقہ تھا، اور اس بمباری کے بعد یاسر عرفات نے یہ شہر خالی کر دیا۔ اس کے بعد 16 ستمبر 1982 کو لبنان کے عیسائی انتہا پسندوں نے اسرائیل کی مدد سے 2 مہاجر کیمپوں میں گھس کر سینکڑوں فلسطینیوں کو شہید کر دیا۔ خواتین و حضرات، اسرائیل کے قیام کے وقت مصر کی تنظیم اخوان المسلمون نے مصری فوج اور فلسطینیوں کے ساتھ مل کر جدوجہد کی، اور اس تنظیم پر مصر میں ابتلا کے دور کے بعد فلسطین میں تنظیم آزادی فلسطین قائم ہوئی۔ یاسر عرفات کی قیادت میں یہ تنظیم 80 کی دہائی تک مسلح جدوجہد کرتی رہی، لیکن بعض ازاں یہ تنظیم بھی اسرائیل سے مذاکرات تک ہی محدود ہو کر رہ گئی۔ ایسے میں اخوان المسلمون سے متاثر شیخ احمد یاسین اور ان کی قائم کردہ جماعت حماس نے ایک نئی تحریک آزادی کی بنیاد رکھی، اور ان کی تحریک آہستہ آہستہ مختلف مرحلوں میں آگے بڑھتی رہی اور ہر فیز کے ذریعے اپنے مقاصد حاصل کرتی گئی۔ ناظرین، 1989 کے بعد حماس کے حریت پسندوں نے زبردست عسکری کارروائیوں کا آغاز بھی کر دیا۔ اسرائیل یہ سمجھتا تھا کہ 1993 میں یاسر عرفات کے ساتھ اوسلو معاہدے کے بعد تحریک آزادی فلسطین ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی، لیکن اس کا الٹ ثابت ہوا، اور حماس اس کے لیے ایک نیا درد سر بن گئی۔ یاسر عرفات کے برعکس حماس 2 قومی ریاستی نظریے کو مکمل طور پر مسترد کرتی ہے۔ وہ اسرائیل کو ایک لمحہ کے لیے بھی تسلیم کرنے کو تیار نہیں، اور حماس ایک ایسے فلسطین کی بات کرتی ہے جس میں اسرائیل کا کوئی وجود نہیں ہوگا۔ خواتین و حضرات، ایک محتاط اندازے کے مطابق اسرائیل براہ راست حملوں کے ذریعے اب تک قریباً 25,000 فلسطینیوں کو شہید کر چکا ہے، جبکہ اسرائیلی پابندیوں، محاصروں اور کیمیائی اثرات کے ذریعے شہید ہونے والوں کی تعداد اس سے کہیں زیادہ ہے۔ دنیا کے بیشتر تجزیہ نگار اس بات کو مانتے ہیں کہ اسرائیل کی بابت اقوام متحدہ، سلامتی کونسل اور تمام بڑی طاقتوں کے دور معیار ہی اس مسئلے کو سنگین سے سنگین تر بناتے جا رہے ہیں۔ اسرائیل کے ایک فرد کی ہلاکت پر پوری دنیا میں حرکت آ جاتی ہے، جبکہ چند دنوں میں فلسطین کے سینکڑوں بچوں کے قتل پر کوئی ٹس سے مس بھی نہیں ہوتا۔ ناظرین، صہیونی پوری دنیا کو باور کراتے ہیں جیسے مسلمانوں نے ان کی زمین پر قبضہ کیا ہو یا ان کی قدیم ترین حکومت گرائی ہو۔ حالانکہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی وفات کے بعد اسرائیل کی متحدہ ریاست داخلی انتشار کا شکار ہو کر ختم ہوئی تھی، اور اسے بابل کے بادشاہ بخت نصر نے ختم کیا تھا۔ پھر 168 قبل مسیح میں بننے والی یہودی ریاست سلطنت روما کے ہاتھوں ختم ہوئی۔ مسلمانوں نے تو اس علاقے کو پرامن طور پر فتح کیا تھا، اور جہاں کے بسنے والے لوگوں نے ان کے لیے دیدہ و دل فرش راہ کیے تھے۔ ناظرین، تاریخ کے تمام حوالوں کو کھنگال کر بھی صہیونی ثابت نہیں کر سکتے کہ ان کے ساتھ دنیا کی کسی بھی قوم نے حق تلفی کی ہے۔ البتہ یہودیوں نے خود فلسطین پر غاصبانہ قبضہ کر کے اور فلسطینیوں کا قتل عام کر کے تاریخ انسانی کے بڑے جرائم کا ارتکاب ضرور کیا ہے۔ دوستو، اس کے ساتھ ہی ہماری آج کی ویڈیو مکمل ہوئی۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک اور شیئر کریں، اور اردو شائن کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی تمام ویڈیوز سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکیں۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اللہ حافظ۔